शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ज़ाहिद अज़ीम आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मियाँ नवाज शरीफ साहब को अगर पाकिस्तान आना है तो कानून की रुकावटों को दूर करना होगा। नवाज शरीफ को वापस आकर तमाम कानूनी रुकावटों का सामना करना होगा। वज़ीर आज़म जनाब अनवारुल हक काकर ने सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा, जब सहाफ़ियों ने उनसे पूछा कि मियाँ नवाज शरीफ साहब जो पाकिस्तान आ रहे हैं, क्या निगरान हुकूमत का इसके साथ कोई ताल्लुक़ है, तो उन्होंने कहा कि निगरान हुकूमत के लिए कोई फेवरेट नहीं है और ना ही निगरान हुकूमत के दिल में किसी के लिए कोई नरम गोशा है, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, मुस्लिम लीग नून हो या PTI हो। उनका ये कहना था कि नवाज शरीफ साहब जब भी पाकिस्तान आएंगे और पाकिस्तान आकर उनको कानूनी जितने भी पेचीदगियाँ हैं, कानूनी रुकावटें हैं, उनका सामना करना होगा। पहले अपनी जितनी भी कानूनी रुकावटें हैं उनको हल करना होगा। उन्होंने ये भी कहा कि चाहे नवाज शरीफ हों, आसफ़ अली ज़रदारी या PTI चेयरमैन इमरान खान, सभी को अपने मुकदमात के लिए कानूनी हल तलाश करने होंगे। इलेक्शन में जाने से पहले ये जो जितनी भी सियासी रहनुमा हैं, इनको अपने कानूनी जो रास्ते हैं वो इस्तेमाल करने होंगे। कानूनी रुकावटों को दूर करने के लिए उसका हल तलाश करना होगा। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर आम इंतखाबात के हवाले से भी बहुत ज़्यादा पुरुमीद नज़र आए। उनका ये कहना था कि जनवरी में मैं आम इंतखाबात देख रहा हूँ। वैसे तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी जनवरी के अंदर ही इंतखाबात करवाने का ऐलान किया हुआ है, लेकिन अभी तक उन्होंने इसके हवाले से कोई हतमी तारीख नहीं दी। वो भी शायद मियाँ नवाज शरीफ साहब का इंतज़ार कर रहे हैं। मियाँ साहब 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आने के लिए उनकी पार्टी और वो खुद भी तैयारी हो रही है। मियाँ साहब लंदन से रवाना हो चुके हैं, लेकिन जब मियाँ साहब लंदन से रवाना हुए तो उस वक्त तक पाकिस्तान के अंदर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ख़िलाफ़ दरखास्तों पर फ़ैसला नहीं आया था। अब चूँकि वो फ़ैसला भी आ चुका है, वो फ़ैसला इस तरह का है कि जिसमें बहुत सारे जो कानूनी माहिरीन ये कह रहे हैं कि इस फ़ैसले का जो फ़ायदा है वो मियाँ नवाज शरीफ साहब को नहीं होगा। आने वाले जो केसेस होंगे उनके ऊपर अपील का हक़ दे दिया गया है। अब देखना ये है कि क्या नवाज शरीफ साहब 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आ पाएंगे। जब वज़ीर आज़म जनाब अनवारुल हक काकर से तमाम मीडिया डिजिटल चैनल के लोगों ने उनसे सवालात किए तो इस हवाले से उनका एक जवाब ये भी था कि मियाँ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आएँ, लेकिन पाकिस्तान आकर उनको ज़ाहिर है वो जो कानूनी जितनी भी रुकावटें हैं उसको दूर करना होगा, और वो दूर कर वो हिस्सा लेना चाहते हैं तो वो हिस्सा लें, उनके लिए कोई मसला नहीं है। लेकिन सबसे पहले वो अपने जो केसेस हैं उनके लिए उनको कानूनी उसका हल तलाश करना होगा। दूसरी जानब इमरान खान भी आपको पता है कि अभी तक जेल के अंदर हैं, उनके ऊपर भी बहुत ज़्यादा केसेस हैं। वो कई मरतबा पहले भी कह चुके हैं कि PTI के ऊपर कोई इस तरह की पाबंदी लगाने का कोई हमारा इरादा नहीं है। PTI के अच्छे लोग जो हैं वो सियासत में हिस्सा ले सकते हैं, लेकिन जो लोग 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस थे उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई होगी और वो होनी चाहिए। दूसरा, इमरान खान के बारे में उनका ये कहना था कि इमरान खान को भी अपने तमाम केसेस का सामना करना होगा और अपने केसेस के हल के लिए कोई ना कोई कानूनी जो है वो रुकावटें उनको दूर करना होगा। बहरहाल इस हवाले से उनका जो बयान था वो बहुत अहम भी था, क्योंकि अब देखना यह है कि क्या नवाज शरीफ साहब जो हैं वो 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आ पाते हैं कि नहीं, ये हमें आने वाला वक्त ही बता देगा और इसमें कुछ ज़्यादा दूर नहीं, बस चंद दिनों की बात रह गई है। सिंध में ज़मीनों के रिकॉर्ड में टेम्परिंग करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने का फैसला किया गया है। सिंध के सूबाई निगरान जो सूबाई वज़ीर हैं यूनुस डागा, जिनके पास रेवन्यू का डिपार्टमेंट भी है और सनअत व तजारत के भी वो वज़ीर हैं, उन्होंने ये ऐलान किया है कि सिंध के अंदर चूँकि हैदराबाद, कराची और जाम शोरों के अंदर बहुत ज़्यादा ज़मीनों के मामले में टेम्परिंग हुई है और इनके ख़िलाफ़ जो करने वाले लोग हैं कार्रवाई की जाएगी। लेकिन आपको पता है कि सिंध के अंदर पिछले 15 साल से मुसलसल हुकूमत जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रही है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बारे में ये कहा जा रहा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वहाँ पर ज़मीनों की काट जो है वो कर रही है और वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा उनके ऊपर इस तरह के इल्ज़ामात हैं। लग रहा है कि जैसे
اس بیان کے ذریعے بھی یہ محسوس ہو رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے گرد مزید جو گھیرا ہے وہ تنگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پیپلز پارٹی اس چیز سے بخوبی آگاہ بھی ہے، جس کے لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلال بھٹو زرداری جو ہیں وہ روز بروز ان کا ایک ہی بیان ہوتا ہے، وہ یہ بار بار مطالبہ کر رہے ہیں کہ الیکشن جو ہے 90 روز کے اندر آئین کے تحت ہونے چاہیے۔ پہلے شاید پنجاب اور خیبر پختونخوا میں ان کو یاد نہیں تھا، لیکن اب چونکہ ان کو سمجھ آ گئی ہے اور وہ ان کی پارٹی کے رہنما سبھی لوگ جو ہیں وہ میڈیا کے اوپر یہی بات کرتے ہیں کہ الیکشن جو ہے 90 روز کے اندر آئین کے تحت ہونا چاہیے۔ اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو آئین تو یاد آ گیا کہ آئین جو ہے وہ الیکشن کے حوالے سے بہت کلیئر ہے، وہ کہتا ہے کہ 90 روز کے اندر آئین کے تحت پورے ملک کے اندر انتخابات ہونے چاہیے۔ پیپلز پارٹی کے کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جس کا آپ نے دیکھا ہوگا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ انتخابات کے حوالے سے اس کو ڈیلے کرنے کے لیے انہوں نے نون لیگ کے رہنما شہباز شریف سے بھی ملاقات کی ہے، لیکن پیپلز پارٹی کے جو لوگ ہیں وہ نہیں چاہتے، اور جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ کیا مولانا صاحب آپ کو بھی جب آ کر ملیں گے اور الیکشن کے التوا کی بات کریں گے، تو انہوں نے کہا جی ہمارا تو ایک ہی موقف ہے اور وہ موقف یہی ہے کہ الیکشن اپنے ٹائم پر ہونے چاہیے۔ بے شک اب 90 روز کے اندر الیکشن نہیں ہو رہے، لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہ الیکشن کا شیڈول جاری کرے، چاہے وہ جنوری کے اندر الیکشن ہو رہے ہیں لیکن اس کا شیڈول لازمی جاری ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ ایک سپریم کورٹ کا ایک بہت اہم فیصلہ بھی آیا تھا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے حوالے سے۔ اس فیصلے کے اوپر بہت سارے لوگوں نے اس کی تعریف بھی کی ہے، قانونی ماہرین نے بھی، اور اسی طرح پی ٹی آئی کے ایک بہت سینئر رہنما اور بیرسٹر علی ظفر جو ہے انہوں نے بھی اس کی بہت زیادہ تعریف کی، یہ جو سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا ہے۔ کل پی ٹی آئی کے ایک سینئر رہنما اسد عمر، ان سے بھی جب سوال پوچھا گیا تو انہوں نے بھی یہ کہا کہ بہت اچھا فیصلہ ہے، اور یہ ایک ایسا فیصلہ ہے کہ جس سے مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی دونوں خوش ہیں، یعنی نون لیگ جو ہے وہ بھی خوش ہے، وہ بھی خوشی منا رہی ہے، اور پی ٹی آئی جو ہے وہ بھی خوشی منا رہی ہے۔ تو انہوں نے جب ان سے پوچھا گیا کہ کیا میاں صاحب اب واپس آ جائیں گے، تو انہوں نے کہا یہ بڑا اہم سوال ہے، پتہ نہیں کہ اب میاں صاحب واپس آئیں گے کہ نہیں آئیں گے، یہ بہت اہم ہے، کیونکہ جس طریقے سے میاں صاحب کو اپیل کا حق نہیں دیا گیا اور جو فیصلہ ہے اس کے مطابق اب دیکھیں یہ پتہ نہیں کہ میاں صاحب کا واپس آنا کس طرح ہوگا۔ بہرحال اسد عمر صاحب جو ہے وہ سائفر کیس کے حوالے سے پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان کے ساتھ آج کل وہ بھی ملزم ہیں، ان کے اوپر بھی 17 اکتوبر کو اسلام آباد کی خصوصی عدالت نے فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ کیا ہوا ہے۔ اب آگے 17 اکتوبر بھی آ رہی ہے، 17 اکتوبر کے بعد 21 اکتوبر بھی آئے گی۔ ہم نے یاد ہوگا کہ ایک پروگرام کیا تھا، ہم نے آپ سے کہا تھا کہ اکتوبر بہت اہم مہینہ ہے، اور اکتوبر کا یہ جو مہینہ ہے یہ پاکستان کی سیاست کے اندر تبدیلی کا جو ہے وہ پیش خیمہ ثابت ہوگا، اور پاکستانی سیاست کے اندر آگے فردر کیا ہوگا یہ اکتوبر میں ہی ساری چیزیں طے ہو جائیں گی، اور اکتوبر ہی ثابت کرے گا کہ انتخابات کیسے ہوں گے، نواز شریف صاحب واپس آ جائیں گے، عمران خان کا کیا ہوگا، یہ ساری یعنی پولیٹیکل جو سچویشن ہے پاکستان کے اندر وہ اکتوبر میں کلیئر ہو جائے گی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن کو پریس کر کے اپنے اس پروگرام کا حصہ بنیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔